हिजाब ये सोच सोच कर खुश हो रही थी कि वह ये खूबसूरत लिबास पहनेगी। ऐसे कपड़े तो पूरे फंक्शन में किसी के ना होंगे। वो मुस्कुराई। हिजाब जब घर में दाखिल हुई तो सामने ही उसके सारे रिश्तेदार और कजिन्स बैठे थे। उसकी आंटी ने गले लगाते हुए कहा, शादी का कार्ड मिला तो मैं समझी तुम्हारी शादी तय हो गई है। हमें क्या मालूम था कि सबाहत की अक्ल पर पत्थर पड़ गए हैं। जो बड़ी बेटी बैठी हुई है और ये है जो छोटी की शादी तय कर दी। फुप्पो तो गुलूगीर लहजे में बोली, अब कौन मेरी हिजाब की डोली लेने आएगा। सबाहत ने सबको गुस्से से घूर कर कहा, बच्ची थकी हुई है, उसको बैठने तो दो। क्या अव्वल फौल बोलने लगे हैं, सबके सब पागल हो चुके हैं। हिजाब अंदर जाओ कमरे में। सबाहत ने उसका सामान उसके कमरे में भिजवा दिया। थोड़ी देर बाद वह खुद भी कमरे में आई। हिजाब, रिश्तेदारों की बातों पर उदास ना होना। उन लोगों ने कभी पलटकर हमारी खबर तक नहीं ली कि हम किस हाल में हैं, जी रहे हैं या मर गए, और अब यहाँ ताने देने आ गए हैं। ये सानिया के ससुराल वालों के सामने भरम रखने के लिए मैंने उन सबको बुला लिया है, वरना ये लोग इस काबिल हैं ही नहीं। माँ, क्या हो गया है? प्लीज गुस्सा छोड़ दें, खुशी का मौका है, पिछली बातें याद ना करें। मुझे तो इतने सालों बाद इन सबको देखकर खुशी हो रही है। लोग तो बातें करते रहते हैं, आप किस किस पर गुस्सा करेंगी? परवाह ना करें, किसी की भी परवाह ना करें। हिजाब ने माँ को पानी पिलाया। सबाहत ने उसे गले लगाकर कहा, मुझे माफ कर दो बेटी, ना चाहते हुए भी तुम्हारे हक तलफी हो रही है और तुम्हारी हक तलफी मुझसे हो गई है। माँ प्लीज ऐसी बातें ना करें, आपका हर फैसला सही होता है। मुझे आपसे कोई शिकवा नहीं है। बहुत भूख लगी है माँ, जल्दी से खाना दे दें। सबाहत ने खाना लगवाया, फिर अपना पर्स खोला। हिजाब, देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाई हूँ। तुम्हारे लिए मैंने ये लिया है, बताओ कैसा है। सबाहत ने उसे एक छोटी सी डिबिया पकड़ाई। ये क्या है माँ? हिजाब ने डिबिया खोली तो उसमें बहुत खूबसूरत सोने की चेन लॉकेट था। हिजाब की आंखें भर आईं। माँ, ये तो बहुत खूबसूरत है, पहन के दिखाओ मुझे। सबाहत ने हिजाब को लॉकेट पहनाया। माशाल्लाह, बहुत प्यारी लग रहा है ये तुम पर। हिजाब ने खुद को आईने में देखा। वाकई ये लॉकेट बहुत खूबसूरत है और बेश बहा कीमती भी है, क्योंकि ये मेरी माँ का तोहफा है। उसने लॉकेट को अपने होठों से लगाया। उस दौरान सानिया कमरे में आई। तुम भी हिजाब गैरों की तरह टाइम पर आई हो। हिजाब ने आगे बढ़कर उसे अपनी बाहों के हिसार में लिया। तुम्हें तो पता है छुट्टी कितनी मुश्किल से मिलती है। रहने दो, तुम तो वैसे भी खुशियों से भागती फिरती हो। सानिया ने उसका बाजू पीछे किया तो उसकी नजर लॉकेट पर पड़ी। इतना प्यारा लॉकेट, ये कब लिया हिजाब ने? हिजाब ने मुस्कुराते हुए लॉकेट छूकर कहा, ये मुझे माँ ने दिया है। वह खुद को आईने में देख रही थी। लॉकेट उसकी गोरी गर्दन में दमक रहा था। माँ तुम्हारे लिए कीमती चीजें लेती है हमेशा, मुझे तो ये उन्होंने दिखाया भी नहीं है। मैंने भी उनसे एक लॉकेट बनाने के लिए कहा था, उन्होंने साफ इनकार कर दिया। हिजाब ने उसके सर पर हल्की सी थपकी दी और कहा, अरे पगली, तुम्हारा तो सारा जेवर बहुत प्यारा बना है और इसमें एक छोटा सेट भी तो है। शादी के बाद हर वक्त घर में सेट थोड़ी पहना जाता है। खैर छोड़ो, कोई बात नहीं। माँ ने तुम्हारे लिए कुछ जोड़े पसंद किए हैं, मगर तुम्हारे आने का इंतजार था, आज ही बाजार जाकर ले आए। और हाँ, चेहरे का फेशियल भी जरूर करवा लेना, अब तुम एज्ड लगने लगी हो। और माँ ने जोड़े सारे शौक पसंद किए हैं। सानिया जैसे लफ्जों का थप्पड़ हिजाब के मुंह पर मार कर चली गई। उसे अक्सर अपनी बहनों से ऐसी बातें सुनने को मिलती थी। उसका दिल चाहा कि शादी का फंक्शन छोड़कर सीधी हॉस्टल वापस चली जाए, लेकिन रिश्ते निभाने की सजा भुगतनी थी। सबाहत ने कमरे में झांका तो उसने जल्दी से आंसू साफ कर लिए। माँ, आपसे बात करनी थी। जी। सबाहत अंदर आई। माँ, आपने मेरे लिए जो जोड़े पसंद किए हैं उसके पैसे दिए हैं? नहीं, वो मैंने अलग रखे हैं, आज तुम और तहरीम जाकर ले आना, पैसे मैं तुम्हें अभी देती हूँ। माँ, मैंने वहाँ पर अपने लिए जोड़े खरीद लिए हैं। ये बहुत अच्छा किया, मैं चाहती थी तुम अपनी पसंद से जोड़े खरीदो। हिजाब मुस्कुराई। वो सानिया की मेहंदी के फंक्शन के लिए तैयार हुई और आखिरी दफ़ा आईने में खुद को देखा। इजहाद का लाया लिबास बेहद मुनफरिद और खूबसूरत लग रहा था। पीले लिबास पर सफ़ेद मोती जगमगा रहे थे। वह कोई परी लग रही थी। उसने दोनों हाथों में सब्ज चूड़ियां पहनी थी। दुपट्टे को कंधे पर सही कर रही थी कि इसे इजहाद की खुशबू महसूस हुई। पलट कर देखा, इजहाद दीवाने की तरह उसे देख रहा था। आज बहुत अरसे बाद उसकी आंखें कशकोल बनी हुई थी। हिजाब ने आंखें
جھکا لی۔ اظہار مسکرایا اور اس کے کان کے پاس 2 سفید پھول لگائے، پھر کان کے پاس ایک لمبا سانس کھینچ کر سرگوشی کی۔ پرانے گھر سے لایا ہوں یہ پھول تمہارے لیے۔ حجاب تھی جو نظریں جھکائے مسکرائی، وہ اظہار کی طرف نہیں دیکھ رہی تھی۔ کیا میں بتاؤں کہ تم کتنی پیاری، کتنی معصوم لگ رہی ہو؟ حجاب ہنس پڑی۔ ماں بلا رہی ہے مجھے، جاتی ہوں۔ اظہار نے مسکرا کر سر ہلایا۔ حجاب جانے لگی تو آواز دی، حجاب۔ حجاب نے پلٹ کر دیکھا، چوڑیاں پہنا کرو، بہت اچھی لگتی ہو یار تم۔ چوڑیاں بھی اور اس کی کھن بھی۔ حجاب نے اس کی آنکھوں میں وہی کیفیت دیکھی جو وہ خواب میں دیکھا کرتی تھی۔ وہ نظریں چرا کر کمرے سے نکل گئی۔ بارات والے بھی حجاب کے لباس اور سج دھج سے سب مبہوت ہو رہ گئے تھے، اور تو اور دلہن بھی بار بار حجاب کو ہی دیکھ رہی تھی۔ حجاب کو کوئی ملتا اور خوبصورتی میں قیمتی اور بہترین لباس نے 4 چاند لگا دیے تھے۔ یہ فیصلہ کرنا مشکل تھا کہ لباس زیادہ جھلملا رہا تھا یا حجاب کا چہرہ۔ سب حجاب کے بارے میں ہی پوچھ رہے تھے۔ ولیمے کے دن تو ثانیہ کی بس ہی ہو گئی۔ اس نے تحریم کو پاس بلا کر پوچھا، حجاب نے ڈریسز کہاں سے لیے ہیں؟ یہ تو بے حد قیمتی لگ رہے ہیں، خود پر پیسے لٹا رہی ہے۔ میرے کپڑے دیکھو ذرا تم۔ ثانیہ اب ایسے تو نہیں بولو، تمہارے لیے بھی تو سب حجاب کے پیسوں سے ہی آیا ہے۔ ہاں مگر ایسے کپڑے تو نہیں جیسے اس نے اپنے لیے خریدے ہیں، دیکھو تو ذرا، سب اسے ہی دیکھ رہے ہیں۔ حجاب نے ہلکے نیلے رنگ کا لمبا میکسی نما فراک پہنا ہوا تھا جس کو دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر سنبھال رہی تھی۔ لمبا فراک پیچھے سے فرش پر گھسٹ رہا تھا۔ ہلکا گلائی رنگ کا دوپٹہ اس نے بازو پر ڈالا ہوا تھا۔ ہاتھ میں صرف اظہار کا دیا کنگن پہنا تھا۔ پہچاننے والی نظروں نے حجاب کو حیرانی سے دیکھا تھا کہ وہ کسی صورت میں اس ماحول کا حصہ نہیں لگ رہی تھی۔ وہ آسمان سے اتری کوئی اپسرا لگ رہی تھی۔ اس کا شاہانہ انداز سے خاص بنا رہا تھا۔ اس شان و شوکت سے لوگ خاصے مرغوب نظر آ رہے تھے۔ ثانیہ نے بالآخر تحریم سے کہہ ہی دیا، ایسے لباس حجاب پھر کہاں پہنے گی؟ ظاہر ہے اسکول میں تو پہن نہیں سکتی، یہ کپڑے پھر مجھے بھجوا دینا۔ تمہیں کیوں؟ یہ میں لوں گی۔ تحریم نے غصے نظروں سے اسے دیکھا۔ چلو ایک تو مجھے دے دینا پلیز۔ تحریم کوئی جواب دے بغیر وہاں سے اٹھ گئی۔ ولیمہ ختم ہوا۔ وہ لوگ تھکے ہارے گھر واپس آئے۔ حجاب اپنے کمرے میں داخل ہوئی تو اظہار سامنے کھڑا تھا۔ اچانک اس پر بہت سے پھولوں کی بارش سی ہو گئی۔ وہ حیرانی سے پھولوں کو دیکھتی رہی۔ اظہار، اب یہ کیا ہے؟ یہ ہمارے یہاں کا ایک رواج ہے، اس نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ وجہ پوچھ سکتی ہوں اس کی؟ اس رواج کی کیا وجہ ہے؟ نہیں پوچھو، اور پوچھ بھی لو تو میں بتاؤں گا نہیں۔ ظالم شہزادی، اس نے کہا لگا کر کہا۔ حجاب بھی اس کی بات سن کر ہنس دی۔ اچھا اب تم جاؤ، مجھے کچن میں جانا ہے، بہت کام ہے۔ صبر، یہاں آؤ میرے پاس۔ مغرور لڑکی، اظہار نے اسے ہاتھ سے پکڑا۔ تمہیں نظر نہ لگی ہو اس لیے دم کر رہا ہوں۔ وہ آہستہ سے کچھ ورد کرنے لگا اور کچھ دیر بعد حجاب پر پھونک ماری۔ دم درود والے بابا جی، آپ کی جھاڑ پھونک ختم ہو گئی ہو تو اب میں جاؤں؟ حجاب نے ہنس کر کہا۔ جاؤ، اس نے یک ٹک اس کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے جواب دیا۔ شادی کی تقریبات ختم ہوئی اور وہ واپس ہاسٹل آ گئی۔ آسمان بادلوں سے ڈھکا ہوا تھا۔ حجاب نے اپنی خوبصورت آنکھوں سے بادلوں بھرے آسمان کو دیکھا تو کوئی خوبصورت سا خیال اس کے دل کے تار چھیڑ گیا۔ روبی اسے کافی وقت سے نوٹ کر رہی تھی کہ وہ اکیلے میں مسکرا رہی ہے۔ اس نے حجاب کی آنکھوں کے سامنے اپنا ہاتھ لہرایا اور پوچھا، کن سوچوں میں گم چپکے مسکرایا جا رہا ہے؟ مجھے تو کچھ شک سا ہو رہا ہے۔ تبھی حجاب نے پوچھا، کیسا شک؟ حجاب نے حیرانی سے اس سے پوچھا، یہی کہ تم مجھ سے کچھ چھپا رہی ہو۔ نہیں، میں بھلا تم سے کیا چھپاؤں گی؟ تم تو میری زندگی کے بارے میں سب کچھ جانتی ہو روبی۔ حجاب روبی سے نظریں چرا رہی تھی۔ روبی نے حجاب کے چہرے کو اوپر اٹھایا۔ ادھر دیکھو میری طرف۔ حجاب، مجھے لگتا ہے جیسے کوئی تمہاری زندگی میں ہے جو تمہیں بہت چاہتا ہے۔ تمہاری آنکھوں میں کسی کا عکس جھلکتا ہے، کوئی شہزادہ ہے جو تمہاری زندگی میں محبت کا رنگ بھر رہا ہے۔ اس کا ایک سٹوری ہم دیکھیں گے اس کے اگلے پارٹ میں۔ دوستوں، اگر آپ بھی اپنی زندگی کی کوئی سچی کہانی یا سچی گھٹنا ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی سٹوری بھی مائی سٹوری بک چینل سے شیئر ہو، تو آپ ہمیں ہمارے فیس بک پیج پر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور اپنی سٹوری وہاں پر ہمیں بتا سکتے ہیں۔